आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भारत और उज्बेकिस्तान के दरमियान वर्चुअल चोटी इजलास में कहा है कि भारत और उज्बेकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ मजबूती से खड़े हैं। वजीर आजम ने कहा कि नई पार्लियामेंट आत्मनिर्भर भारत की अलामत होगी। वजीर आजम आज शाम बैनुल-अक़वामी भारतीय फेस्टिवल से खिताब करेंगे। वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि हुकूमत किसानों से मुताल्लिक मामलात पर खुले जहन के साथ बातचीत करने को तैयार है। मरकज ने मगरबी बंगाल हुकूमत से बीजेपी सदर जेपी नड्डा के काफिले पर हमले के बाद रियासत में अमन व कानून की सूरत हाल पर रिपोर्ट तलब की है और मुल्क में कोविड-19 से शिफायाबी की शरह बढ़कर 94.84% हो गई है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और उज्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्जियोयेव इस वक्त वर्चुअली तौर पर सरबराह मीटिंग कर रहे हैं। भारत और वेस्ट एशिया के मुल्क के दरमियान ये पहली बाहमी वर्चुअल मीटिंग है। दोनों मुल्कों के रहनुमा कोविड आलमी वबा के बाद की दुनिया में भारत उज्बेकिस्तान ताउन को मुस्तहकम करने समेत बाहमी ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल कर रहे हैं। इसके अलावा दोनों लीडरों के दरमियान आपसी मफाद के इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी गौर व खौज किया जा रहा है। अपने इब्तिदाई बयान में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत और उज्बेकिस्तान दो मालामाल तहजीबें हैं और दोनों ही मुल्कों के दरमियान कदीम जमाने से ही लगातार राब्ता रहा है। उन्होंने कहा कि इस खित्ते के चैलेंजों और मौक़े के एतबार से दोनों मुल्कों के दरमियान मफाहमत और नजरिए में काफी यकसानियत है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत और उज्बेकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात काफी मजबूत हैं। वजीर आजम ने कहा कि भारत और उज्बेकिस्तान को इंतहा पसंदी, बुनियाद परस्ती और अलहदगी पसंदी के बारे में यकसा तशवीश है। उन्होंने ये भी कहा कि दोनों मुल्क दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त मौक़िफ रखते हैं। जनाब मोदी ने मजीद कहा कि भारत और उज्बेकिस्तान का इलाकाई सिक्योरिटी उमूर पर यकसा नजरिया है और दोनों इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि अफगानिस्तान में एक ऐसे अमन की बहाली के अमल की जरूरत है जिसकी कमान खुद अफगानिस्तान करे और उसे खुद कंट्रोल करे। जनाब मोदी ने कहा कि भारत और उज्बेकिस्तान ने मिलकर भारत वेस्ट एशिया मुज़ाकरात की पहल की है। तवक्को है कि वर्चुअल सभा मीटिंग के इख्तिताम के मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान बहुत से समझौतों और मुफाहमतनामों पर दस्तखत किए जाएंगे। भारत और उज्बेकिस्तान ने हालिया माजी में आला सतह के तबादलों का सिलसिला बरकरार रखा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 2015-16 में उज्बेकिस्तान का दौरा किया था, जबकि सदर शौकत मिर्जियोयेव ने 2018 और 19 में भारत का दौरा किया था। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स में संसद मार्ग पर पार्लियामेंट की नई इमारत का संग बुनियाद रखा। इस तकरीब में मुख्तलिफ मजहबी रहनुमाओं ने सर्वधर्म प्रार्थना की। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि पार्लियामेंट की नई इमारत 21वीं सदी के भारत की उमंगें पूरी करने का मकाम होगा। उन्होंने कहा कि नई इमारत एक खुद कफील भारत के कयाम की गवाह बनेगी। जनाब मोदी ने संग बुनियाद रखने की तकरीब को भारत की जमहूरी तारीख में एक संग मील करार दिया। वजीर आजम ने कहा कि नया पार्लियामेंट हाउस भारतीय शहरियों की एक ऐसी इमारत है जो भारतीय के नजरिए के साथ मुतहर्रिक है। वजीर आजम ने कहा कि वो उस लम्हे को कभी नहीं भुला सकते जब वो साल 2014 में पहली बार पार्लियामेंट में दाखिल हुए थे और उन्होंने एहतराम के साथ पार्लियामेंट की सीढ़ियों पर सर झुकाकर नमन किया था। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि नई इमारत से अरकान पार्लियामेंट की काम करने की सलाहियत में इजाफा होगा क्योंकि ये जदीद तर्ज की कई सहूलियात से आरास्ता होगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज से पहर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैनुल-अक़वामी भारतीय फेस्टिवल से खिताब करेंगे। इस फेस्टिवल का एहतमाम चेन्नई में वेनाविल सकाफती मरकज कर रहा है। इस साल इस फेस्टिवल को वर्चुअल तौर पर मुनाकिद किया जा रहा है और इसमें बहुत से कौमी और बैनुल-अक़वामी शायर और फनकार शिरकत करेंगे। ये फेस्टिवल कौमी शायर महाकवि सुब्रमण्य भारती के एजाज में मुनाकिद किया जा रहा है, जिनका 138वां यौम पैदाइश आज मनाया जा रहा है। सभी भारतीयों के लिए फिटनेस का डोज आधा घंटा रोज की वजीर आजम नरेंद्र मोदी की वाज़ेह अपील की सेहत की आलमी तंजीम WHO की तरफ से काफी जबरदस्त सताइश की गई है। एक ट्वीट में WHO ने कहा है कि वो इस फिटनेस मुहिम के जरिए अमली सरगर्मी को फरोग देने से मुताल्लिक भारत की इस पहल की तारीफ करते हैं।
یہ مہم نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کے مرکزی وزیر کرن رجیجو کے ذریعے ملک گیر سطح پر فٹ انڈیا موومنٹ کے حصے کے طور پر شروع کی گئی ہے، جسے بالی ووڈ کھلاڑیوں، ادیبوں، ڈاکٹروں اور فٹنس انفلوئنسر سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیتوں کی طرف سے زبردست حمایت حاصل ہوئی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سرکار نے کہا ہے کہ کسان کے بہترین مفادات کو ذہن میں رکھتے ہوئے زرعی اصلاحات کی گئی ہیں۔ نئی دلی میں میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے وزیر زراعت نریندر سنگھ تومر نے کہا کہ سرکار کسانوں کو منڈی کے چنگل سے نجات دلانا چاہتی ہے تاکہ وہ منڈی کے دائرے کے باہر اپنی فصل کی پیداوار اپنی قیمت پر کسی کو بھی کہیں بھی فروخت کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ سرکار ان شقوں پر کھلے ذہن سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے جن پر کسانوں نے اعتراض اٹھایا ہے۔ جناب تومر نے کہا کہ مرکزی سرکار نے کسانوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ زرعی قوانین سے اے پی ایم سی یا ایم ایس پی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ سرکار ان کی تشویشوں پر توجہ دینے کے لیے کسان لیڈروں کی تجویزوں کا انتظار کرتی رہی، لیکن یہ لوگ قوانین کو منسوخ کیے جانے پر بضد ہیں۔ مرکز نے بی جے پی صدر جے پی نڈا کے قافلے پر مبینہ طور پر ترنمول کانگریس کے کارکنوں کے حملے کے بعد مغربی بنگال سرکار سے امن و قانون کی صورتحال کے بارے میں رپورٹ طلب کی ہے۔ مرکز نے ریاستی سرکار سے اس وقت رپورٹ طلب کی جب بی جے پی کی ریاستی شاخ کے سربراہ دلیپ گھوش نے وزیر داخلہ امت شاہ کو ایک مراسلہ بھیج کر جناب نڈا کے دورے کے دوران سیکیورٹی کی سنگین خامیوں اور کوتاہیوں کا الزام لگایا۔ کل بی جے پی رہنماؤں کے قافلے پر پتھروں، اینٹوں اور شیشے کی بوتلوں سے حملہ کیا گیا تھا۔ ان لیڈروں میں جناب نڈا کے ساتھ ساتھ مکل رائے، دلیپ گھوش اور کیلاش وجے ورگیہ شامل ہیں۔ اس حملے میں جناب وجے ورگیہ اور دلیپ گھوش کی گاڑیوں سمیت کئی کاروں کو نقصان پہنچایا گیا۔ چونکہ جناب نڈا کی گاڑی بلٹ پروف تھی، اس لیے انہیں کوئی زخم نہیں آئے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے مغربی بنگال میں بی جے پی صدر جے پی نڈا کے قافلے پر حملے کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ مرکز اس واقعے کو بہت سنجیدگی سے لے رہا ہے۔ بھارت نے کورونا وائرس جیسی عالمی وبا کے خلاف لڑائی میں ایک اور سنگ میل طے کیا ہے، کیونکہ آج زیر علاج مریضوں کی تعداد مزید گھٹ کر 3.71% رہ گئی ہے۔ ملک میں زیر علاج مریضوں کی تعداد لگاتار کم ہو رہی ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں تقریباً 8,500 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ روزانہ نئے معاملوں کی تعداد بھی 30,000 سے نیچے ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں تقریباً 29,000 معاملے درج ہوئے ہیں۔ ملک میں صحت یابی کی شرح بھی مزید بہتر ہو کر 94.84% تک پہنچ گئی ہے۔ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد اب بڑھ کر تقریباً 92,91,000 تک پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 37,500 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ فائزر کووڈ-19 ویکسین نے ایک اہم سنگ میل طے کیا ہے، جبکہ امریکہ کی ایک ایکسپرٹ کمیٹی نے سفارش کی ہے کہ خوراک اور ادویات کی انتظامیہ نے ویکسین کی توثیق کر دی ہے۔ یو ایس ایف ڈی اے چند دن کے اندر فائزر ویکسین کو منظوری دے سکتی ہے اور صحت کارکنان، نرسنگ ہوم میں رہنے والوں کو ترجیح دی جائے گی۔ اگلے ہفتے کے شروع میں ان لوگوں کو ویکسین کی پہلی قسط دی جا سکتی ہے۔ امریکہ دنیا بھر میں کووڈ-19 سے بدترین طور سے متاثر ملک ہے، جہاں کورونا کے 15 ملین مصدقہ معاملے ہیں۔ وزارت خارجہ آج اگلے مہینے ہونے والے پرواسی بھارتیہ دیوس کنونشن کے تناظر میں خلیجی تعاون کونسل بھارت پر 2 ورچوئل پینل مذاکرے کا اہتمام کرے گا۔ ایک سرکاری بیان کے مطابق خارجی امور کے وزیر مملکت وی مرلی دھرن دونوں پینل مذاکرات سے خطاب کریں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھارت اور ازبکستان کے درمیان ورچوئل چوٹی اجلاس میں کہا ہے کہ بھارت اور ازبکستان دہشت گردی کے خلاف مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ نئی پارلیمنٹ آتم نربھر بھارت کی علامت ہوگی۔ وزیر اعظم آج شام بین الاقوامی بھارتی فیسٹیول سے خطاب کریں گے۔ وزیر زراعت نریندر سنگھ تومر نے کہا کہ حکومت کسانوں سے متعلق معاملات پر کھلے ذہن کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہے۔ مرکز نے مغربی بنگال حکومت سے بی جے پی صدر جے پی نڈا کے قافلے پر حملے کے بعد ریاست میں امن و قانون کی صورتحال پر رپورٹ طلب کی ہے اور ملک میں کووڈ-19 سے شفا یابی کی شرح بڑھ کر 94.84% ہو گئی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔